बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा मौजू है पॉज, और ये ख़ास तौर पे ये नौजवानों के लिए है जो सोशल मीडिया की जो टेक्नोलॉजी है या सोशल मीडिया के ऊपर जो मुख्तलिफ़ किस्म के जो फ़ीचर्स हैं उनके जो बच्चे एक्सपर्ट जो हैं उनके लिए है। उनके सामने मैं एक बात रखना चाहता हूँ कि आजकल एक फ़ीचर जो है वो बड़ा बहुत सारे लोग जो हैं वो उसको इस्तेमाल कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, और वो ये है कि 1.5x या 2.0 एक्स। इसका मतलब ये है कि हम सोशल मीडिया, फ़र्ज़ कर लीजिए कि जैसे यूट्यूब है या जैसे हमारी जो फेसबुक है, उसके ऊपर हम जब कोई क्लिप देख रहे होते हैं, जब हम कोई वीडियो देख रहे होते हैं, तो जब हम उस वीडियो को 1.05x के ऊपर डाल देते हैं या 2.0x के ऊपर डाल देते हैं, तो वो उसकी जो स्पीड जो होती है वो उसकी एक्चुअल स्पीड से कई गुना जो है वो बढ़ जाती है। मतलब ये है कि हम उसको जल्दी जल्दी फौरी जो है वो हम उस क्लिप को देख लेते हैं, उस वीडियो को देख लेते हैं, और फ़र्ज़ कर लें जो एक बात ओरिजिनल हमने 5 मिनटों में सुननी होती है, वो हम उसको समझ लीजिए कि कोई एक आधे मिनट में ही वो सारी उसका खुलासा, उसका इख्तिताम, उसका हासिल, उसका महासिल जो है वो सब उससे हम जो है वो वाकफियत हासिल कर लेते हैं। ये जो फीचर है ये दरअसल मौजूदा दौर का जो इंसान है ये उसके ज़हनियत का ये इंडिकेटर है। यानी कि ये हमारे जहन के अंदर जो जल्दबाजी समा चुकी है, हमारे जहन के अंदर जो अफरा तफरी हमने जो पाल रखी है, वो ये उसको ये जो है वो शो कर रहा है। हम हर दूसरे इंसान से हम जब बात कर लेते हैं तो हम सब जो है वो एक तरह की खामखा की जल्दी में है, यार मेरा ये फ़लाँ काम जल्दी, मेरे पास टाइम नहीं है। अगर एक इंसान के पास कोई जॉब नहीं है, उसने किसी जो है वो पढ़ने के लिए भी नहीं जाना, किसी काम के ऊपर भी नहीं जाना, तो वो भी सबसे ज़्यादा जो है वो तेज़ मोटरसाइकिल जो है वो चला रहा होता है कि मैंने पता नहीं मुझे वो कौन सी ऐसी जल्दी है, वो मैंने कौन सी जाके आग जो है वो बुझानी है, या वो कौन से ऐसे उमूर हैं जो मैंने सर अंजाम देने हैं। तो जनाब वो बस मैं जल्दी में हूँ, मुझे फ़लाँ काम, मुझे जी ये चीज़ जल्दी शॉप पे जाएंगे, ये मेरा जल्दी से मुझे ये सौदा दे दें जी, ये मेरा काम जो है वो फौरी तौर पे कर लें। अगर देखा जाए तो ज़िंदगी जो है, ज़िंदगी का असल जिसको कहते हैं कि हुस्न जो है वो तो ठहर जाने में है। जितने भी हमारे सामने जो वाक़यात हैं, जो हमारे सामने जो मनाज़र हैं, हमारे सामने जो हो रहा है, उनको बड़ी इन्हिमाक के साथ और बड़ी कंसंट्रेशन के साथ उनको देखना, मनाज़र को ऑब्ज़र्व करना और फिर उनका हिस्सा बन जाना। मैं यहाँ पर एक मिसाल देखें, फ़र्ज़ कर लीजिए कि एक मूवी जो है वो हम जब शोर में उसको देख रहे होते हैं, फ़र्ज़ कर लें अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, उसका मज़ा ज़रा ज़हन में रखें, और वही फ़िल्म अगर हम किसी बड़े वीआईपी सिनेमा में जाके देखते हैं तो कितना फ़र्क होता। वजह क्या है कि यहाँ पर अफरा तफरी है और वहाँ पर हम बड़े जनाब जो हैं वो इजी माहौल के अंदर कंसंट्रेशन के साथ, अपने फोकस के साथ जो है वो उस फिल्म को देख रहे होते हैं, और उसका रिजल्ट ये होता है कि उसका जो मज़ा जो है वो कई गुना बढ़ जाता है। हमने अपने दिमाग के अंदर जो हमारी जो प्लेयर है और जो इंजॉयमेंट के जो रिसेप्टर्स हैं, हमने उनको इतना बड़ा कर लिया है कि अब छोटा जो मज़ा है वो हमारी निगाहों में अब जचता ही नहीं, वो हमें इंस्पायर ही नहीं करता, वो उससे हमें लुत्फ़ ही हासिल नहीं होता। देखिए, अब एक छोटे बच्चे को जब हम मोबाइल फ़ोन देते हैं तो वो यूं यूं स्क्रॉल कर रहा होता है, वो छोटी छोटी जो रील्स हैं, मतलब कि वो ज़्यादा से ज़्यादा चंद सेकंड उसके ऊपर टिक पाता है एक छोटा बच्चा, 5-6 साल जिसकी एज है या 4 साल जिसकी उम्र है। यानी कि उसको कहें कि वो अगर कोई बड़ी तवज्जो के साथ जो है वो कोई 5 मिनट की कोई क्लिप देख ले, कार्टून, वो नहीं ऐसे कर, बल्कि वो कहता है कि मंजर चेंज हो जाए, यानी कि मेरी आंखों के सामने जो जो मंजर जो है वो बदल जाए। ये जो अफरा तफरी है, ये जो नफसा नफसी है, ये जो जनाब भागम भाग जो है, ये जो एक फजूल किस्म की जो दौड़ है, ये आर्टिफिशियल किस्म की जिसको हम तरक्की कहते हैं, ये जो तेज़ रफ्तारी हमने कई पिछली दहाइयों से जो पाल रखी है, अब ये उसी का खमियाजा है, उसी के असरात हैं कि वो हमारी यूं लग रहा है कि जो नई नस्ल है उसके डीएनए में वो सरायत कर चुकी है।
یعنی کہ اگر اب ہم چاہ کر بھی، ہم کوشش کر کے بھی اس افراتفری سے، اس جناب ایسی کشمکش سے، اس گھٹن سے اگر ہم اپنی جان چھڑانا چاہیں بھی تو شاید جو ہے وہ ہم اب نہیں چھڑا سکتے. یہی جو ہے وہ سچی بات ہے. اور فضول قسم کی جو تیز رفتاری جو ہے وہ ہمیں یوں کر کے وہ زہر قاتل کی طرح ہمیں نگلتی جا رہی ہے، ہماری نوجوان نسل کو، ہمارے نوجوانوں کو، ہماری یوتھ کو خاص طور پہ. یعنی کہ جس کا آئے روز یہ ہم جو ہے وہ واقعات دیکھ لیں کہ ہم اب کیا اس کا رزلٹ کیا ہے. ہم ریلیشن شپ میں بھی جو ہے وہ کسی کے اوپر ہم نہیں ٹک پا رہے. یعنی کہ جیسے ہم یورپ میں سنتے تھے جی کہ ہم پہلے انڈرسٹینڈنگ ہوگی، اس کے بعد ہم جو ہے وہ رشتوں کو سمجھیں گے، پھر جا کے جو ہے وہ اس کو ایک حقیقی رنگ دینے کی طرف جائیں گے. تو اب وہی منظر یہاں پر آ چکا ہے. اب دیکھیں طلاقوں کی جو شرح ہے نوجوانوں میں، ہمارے لاہور سے سٹارٹ ہو جائیں، جتنے ہمارے چھوٹے بڑے شہر قصبے، ہر جگہ پہ نچاکیاں، ہر جگہ پہ لڑائی جھگڑے، ہر جگہ پہ جناب جو ہے وہ ڈائیورس کی جو ریشو جو ہے وہ خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے. جس طرح ہم موبائل سکرین پہ نئی نئی چیزیں دیکھنے کے عادی ہو چکے ہیں، نئے نئے منظر دیکھنے کے عادی ہو چکے ہیں، یہی صورتحال جو ہے وہ ہمارے حقیقی رشتوں میں بھی بنتی چلی جا رہی ہے. اب دیکھیں جو کائنات جو ہے وہ دیکھیں، اگر ہم تھوڑا سا غور کریں، کسی کھلی فضا میں چلے جائیں، کسی چند سوچیں، ذرا امیجن کریں، اگر ہم کسی گارڈن میں چلے جائیں تو یہاں پر ایک سکوت ہے. اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا سسٹم چل رہا ہے، کتنی بڑی کائناتوں کا نظام اس کا جو ہے وہ پورے نظم و ضبط کے ساتھ جو ہے، رولز اینڈ ریگولیشن کے ساتھ جو ہے وہ چل رہا ہے. اور اس میں ایک ذرہ برابر بھی جو ہے اس میں کوئی کوتاہی نہیں ہے، کوئی لیٹ سلیٹ نہیں ہے، کوئی خامی نہیں ہے، کوئی غلطی نہیں ہے. لیکن کیا کوئی شور ہے؟ کیا کسی قسم کی جناب کوئی ایسے مارو مار ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ ایک سکوت ہے اور کام بھی ہو رہا ہے. یعنی کہ جن لوگوں نے ترقی کرنی ہوتی ہے، جن لوگوں نے منزل پہ پہنچنا ہوتا ہے، وہ ہمیں یوں ہی عام سے انسان جو ہیں وہ لگ رہے ہوتے ہیں. ان کی زندگی میں کوئی دوڑ بھاگ بھی ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی. وہ بڑے ایک ردم کے ساتھ جو ہے انہی 24 گھنٹوں میں رہتے ہوئے جو ہے وہ ہمیں نظر آتے ہیں اور بڑے پرسکون نظر آتے ہیں. اور وہ سب سے اچھی جو ہے ان کے مارکس بھی آ رہے ہوتے ہیں، وہ سب سے اچھی جو ہے وہ نوکریاں بھی حاصل کر رہے ہوتے ہیں، وہ منزل پہ بھی پہنچتے ہوئے ہمیں نظر آ رہی ہو. وجہ اس کی کیا ہے؟ اصل تو چیز ہے، دیکھیں یہ جو کائنات ہے یہ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، اور انسان ہمارا جو خالق ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اور اسی یونیورس میں، اسی پلینٹ پہ ہم نے جو ہے وہ اپنی زندگی گزارنی ہے. تو جب تک ہمارا ربط نہیں ہوگا اس اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کائنات کے ساتھ، ذرا غور کریں، اس یونیورس کے ساتھ ہمارا ایک سیکوینس نہیں بنے گا تو کس طرح ہم ترقی کریں گے؟ یعنی کہ کیا ہم نیچر کے الٹ جا کے اپوزٹ ٹریول کر کے کیا ہم منزل پہ پہنچ سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. تو نوجوانوں کے لیے خاص طور پہ یہ میں ان کو کہنا چاہتا ہوں کہ جو مختلف قسم کی جو ہے وہ اگر کوئی مسئلہ ہے تو پوز جو ہے وقفہ زندگی میں بعض دفعہ یہ کل کی اچھائی کے لیے، کل کے دن کی کامیابی کے لیے آج کی نیند بھی ضروری ہوتی ہے، آج کا جناب جو ہے وہ ٹریولنگ بھی ضروری ہوتی ہے، آج کی تھوڑی دیر کے لیے سیر و تفریح بھی ضروری ہوتی ہے، خود کو ٹائم دینا بھی ضروری. یہ نہیں ہے کہ میں جی ایسے پسینے میں شرابور ہو جاؤں گا، میں ایسے دوڑ لگاؤں گا تو پھر ہی کامیابی ہے. ہرگز نہیں. بعض دفعہ جو ہے ٹیکنیکس کو استعمال کرنا، خود کو ٹائم دینا، اپنی پلاننگز جو ہے ان کو ریویو کرنا، اپنے شیڈیول کو دوبارہ سے جو ہے اثر نو تشکیل دینا، یہ بھی ہماری ترقی جو ہوتی ہے اس کی بنیادی یہ اکائیاں ہوتی ہیں، اس کی بنیادی طور پر یہ وجوہات ہوتی ہیں. تو میں نوجوانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، یوتھ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خود کو بھی وقت دیں، اور یہ فضول قسم کی جو بھاگم بھاگ جو ہے، یہ 1.5x اور 2.0x والی لائف ہم نے نہیں، بلکہ ہم نے اوریجنل ٹائم دینا ہے اپنے رشتوں کو بھی، اپنی سٹڈیز کو بھی، اور اپنی جو ہے وہ منزل کو بھی. پھر ہی جو ہے وہ حقیقی معنوں میں ہم کامیاب ہوں گے انشاءاللہ تعالی. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ.